नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, मुफ्ती सईदुर रहमान सादी आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर मौत को देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने आप को मरा हुआ पाए, मरते हुए पाए, जनाजा ले जाते हुए पाए, या किसी और की मौत को देखे, किसी और की मौत की खबर सुने, तो इसकी क्या क्या ताबीरें हो सकती हैं। जिस शख्स ने ख्वाब में अपने आप को मरते हुए देखा, अपना मरना देखा, मरा हुआ देखा, तो इसकी ताबीर यह कि ख्वाब देखने वाले का दीन कमज़ोर है, इसके दीन में कमज़ोरी है, नमाज ही नहीं या इसके अलावा दीन की तरफ से तवज्जो करने वाला नहीं। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मर गए हैं और उसको चारपाई पर ले जाके लोगों ने कब्र में उतार कर मट्टी डालकर दफन कर दिया है, तो इस आदमी की दुरुस्तगी, इसकी ताबीर यह है कि इस आदमी की दीनी दुरुस्तगी की उम्मीद नहीं है, कि ये ऐसा बेदीन होगा कि इसको दीन की तरफ आने का शौक भी पैदा नहीं होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को मरा हुआ देखे और ये देखे कि लोग उसका जनाजा उठाए ले जा रहे हैं, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला लोगों पर गालिब आएगा, उन पर हुक्मरानी और हुकूमत करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मर चुका है, लेकिन न उसका जनाजा ले जाया जा रहा है, न उसको गुस्ल दिया जा रहा है, न उसके कफन दफन का कोई इंतजाम किया जा रहा है, बस ये महसूस कर रहा है कि मैं मर चुका हूं, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को कोई गम, कोई नुकसान, कोई रंज पेश आ सकता है। उसका कमरा गिर सकता है, या उसकी छत गिर सकती है, या उसकी दीवार गिर सकती है, या कोई ना कोई नुकसान पेश आ सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ये देखे कि वो मर रहा है या मर चुका है, मर्द हो या औरत हो, ये ख्वाब देखें, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला सफर करेगा, एक जगह से दूसरी जगह की तरफ जाएगा, एक मकाम, एक शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप की मौत देखे, मर्द हो या औरत हो, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले को फक्र, फाका और तंग दस्ती लायक होगी, उसकी माली हालत कमजोर हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मर गए हैं और लोगों ने उसको कब्र में दफन भी कर दिए हैं, उसकी कब्र पर मट्टी डाल दी है, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला बगैर तौबा के मरेगा, गुनाहगार होकर मरेगा। और अगर देखे कि कब्र पर मट्टी डालने के बाद ये कब्र फटी और वहां से निकल के बाहर भी आ गया, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला तौबा की तौफीक के साथ मरेगा, तौबा करेगा, उसको फिर अल्लाह पाक मौत देंगे। इसी तरह अगर कोई मर्द या औरत ख्वाब में देखे, अपनी मौत देखें, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि अगर वो गैर शादीशुदा हैं तो उनकी शादी हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मर चुके हैं और उसके बाद वजूद भी वो जिंदा है, जिंदगी गुजार रहा है, जिंदों की तरह रह रहा है और महसूस ये कर रहा है मैं तो मर गया हूं, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला मौत से पहले मर चुका है, यानी अपने नफ्स को मार चुका है। ये दुनिया से, दुनिया के साथ सामान से बेपरवाह और बेनियाज आदमी है, यानी जाहिद आदमी है, दुनिया से बेरगबत होने वाला इंसान है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में किसी मरे हुए आदमी को देखे जो मर चुका हो और वो मरने के बाद उसको ख्वाब में ये कहे कि मैं तो जिंदा हूं, मैं मरा नहीं हूं, देखो मैं आ गया हूं, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला जन्नत, जिसको ख्वाब में देखा जा रहा है, यानी वो मुर्दा मरा हुआ आदमी जन्नत में है और जन्नत की नेमतों से लुत्फ अंदोज हो रहा है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी मुर्दे को उठाए जा रहा है, वो उठाए हुए है, कोई आदमी मर गए हैं और इसको अपने कंधों पे या चारपाई पर उठा के कहीं ले जा रहे हैं, उसने इसको उठा रखा है, तो उसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला किसी बेदीन आदमी का खर्चा उठाएगा, यानी अपना माल किसी बेदीन आदमी पर खर्च करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में किसी मरे हुए आदमी को देखे, मुर्दे को देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला जिसको देख रहा है वो अभी अल्लाह की पकड़ में है, कि अगर उस मुर्दे को देखे और वो मुर्दा बीमार हो, तो फिर इसकी ताबीर है कि अल्लाह पाक उस पर गिरफ्त कर रहे हैं, यानी जैसे दुनिया में वो बीमार था, आखिरत में भी ऐसे बीमार नजर आता है, तो इसकी ताबीर है कि वो भी अल्लाह की गिरफ्त में है, उसको इसाले सवाब करना चाहिए ताकि उसकी जान छूटे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में किसी मरे हुए शख्स को दोबारा मरते हुए देखे, कि एक आदमी पहले फौत हो गया और ख्वाब में आपको नजर आया कि वो दोबारा फौत हो रहा है, दोबारा मर रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले जिसको ख्वाब में देखा गया उसके वरसा में से, उसकी नस्ल में से, उसके रिश्तेदारों में से किसी और आदमी का इंतकाल होगा, फौत होगा। इसी तरह अगर कोई
مردہ آدمی خواب میں آ کر خواب دیکھنے والے کو کوئی بات بتلا جائے کہ یہ بات ایسے ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ بات سچی ہوگی. یعنی مردہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا، مردہ جو کچھ بھی بتا کے جاتے ہیں وہ بالکل سچ ہوتا ہے اور ایسے ہی ہونے والا ہوتا ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی مرے ہوئے شخص کو اچھی حالت میں دیکھے، سفید لباس میں دیکھے، سبز لباس میں دیکھے، تو یہ اس کے جنتی ہونے، اچھی حالت میں ہونے کی نشانی. اور اگر اس کو پریشان حال دیکھے، گرد و غبار میں اٹا ہوا دیکھے، پھٹے پرانے لباس میں دیکھے، تو اس کے بدحالی میں ہونے، بری حالت میں ہونے کی نشانی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی مرے ہوئے شخص کا نماز جنازہ ادا کرے، یعنی ایک آدمی فوت ہو چکا، اب وہ خواب میں اس کو نظر آ رہا ہے کہ وہ دوبارہ فوت ہوا ہے یا ویسے فوت ہوا ہے اور یہ اس کی نماز جنازہ ادا کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی ایسے آدمی کو نصیحت کرے گا، اس کو تبلیغ کرے گا جس میں ماننے والا دل نہیں ہوگا. یعنی وہ کوئی بھی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا، انتہائی ڈیٹ اور انتہائی سنگ دل ہوگا کہ اس پر دین کی کسی بات کا اثر نہیں ہوگا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ ایک شخص فوت ہو چکا ہے اور وہ پھر خواب میں اس کو زندہ نظر آ رہا ہے اور یہ اس کے نقش قدم پہ چل رہا ہے کہ وہ جہاں قدم رکھتے ہیں، یہ خواب دیکھنے والا اس کے وہاں پاؤں کے اوپر پاؤں رکھے جا رہے ہیں یا اس کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اس مردہ کے دین کے معاملات میں یا دنیا کے معاملات میں پیروی کرے گا، اس کے نقش قدم پر چلے گا. اگر دنیا کا کوئی بڑا آدمی تھا، اس نے جو کام کیے یہ وہی کام کرے گا، اس جیسے کرے گا. دین کا کوئی بڑا تھا تو دین کے جیسے اس نے کام کیے، یہ خواب دیکھنے والا بھی ویسے ہی دین کے کام کرے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وقت کا حاکم، وزیر، رئیس، افسر، کوئی بڑا عالم فوت ہو گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ ملک ویران ہو سکتا ہے، سلطنت، حکومت، معاملات بگڑ سکتے ہیں. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے آپ کو مرتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا گناہوں پر شرمندہ ہوگا، توبہ اور استغفار کرے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ حالت نزع میں ہے، یعنی ابھی اس کو موت آ رہی ہے، وہ آخری لمحات، آخری سانسوں میں چل رہا ہے، اپنے آپ کو یوں محسوس کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا یا تو اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے یا کسی اور پر ظلم کر رہا ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ مر چکا ہے اور بستر پر وہ آرام سے سو رہا ہے، لیٹا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ دنیا اس کے لیے کشادہ ہوگی، وسیع ہوگی، خوب مال ملے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے آپ کو مرا ہوا پائے اور کسی تخت پر لیٹا ہوا اپنے آپ کو پائے تو اس کو بلندی اور اس کو شان ملے گی، اور اگر فرش پر لیٹا ہوا اپنے آپ کو پائے تو رشتہ داروں کی طرف سے خیر اور بھلائی ملے گی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کہیں سے خبر آئی ہے کہ فلانا آدمی فوت ہو گیا ہے اور وہ فلانا کون ہے یہ اس کو جانتا نہیں، یا اگر جانتا بھی ہے تو اس کی موت کی خبر آئی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جس کے بارے میں خبر آئی یا اس کو کسی کی خبر آ سکتی ہے کہ وہ آدمی بے دین ہو گیا، دین سے دور ہو گیا، دین سے اس نے دوری اور کنارہ کشی اختیار کر لی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کا بیٹا مر گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو اس کے دشمن سے نجات ملے گی. اسی طرح اگر کوئی پریشان حال آدمی، غم زدہ آدمی، رنج زدہ آدمی خواب میں اپنے آپ کو مرا ہوا پائے، اپنے آپ کی موت دیکھے، تو یہ اس کو خیر اور بھلائی حاصل ہونے کی نشانی ہے. اسی طرح اگر کوئی بیمار آدمی ہے اور خواب میں اپنے آپ کو مرتے ہوئے دیکھے، مرا ہوا دیکھے، اپنی موت دیکھے، مریض آدمی، تو اس کے مرض کے بڑھنے، مزید مرض اس کے رہنے کی علامت اور نشانی ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ مر چکا ہے اور وہ مرے ہوئے لوگوں کے بیچ میں رہ رہا ہے، آس پاس سارے مردے ہیں، یہ بھی انہی میں ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا تعلق منافقوں کے ساتھ زیادہ ہے، اس کے آس پاس کے لوگ منافق زیادہ ہیں، یہ منافق قوموں کے اندر رہنے والا ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں میت کو، مرے ہوئے کو، کسی مردے کو کوئی چیز کھاتے ہوئے دیکھے کہ مردہ کچھ کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ چیز مارکیٹ میں، بازار میں مہنگی ہو جائے گی. اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی مرے ہوئے انسان کو زندہ ہوتے ہوئے دیکھے کہ جو ریل میں مر چکا، خواب میں اس کو نظر آ رہا ہے کہ وہ زندہ ہو رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا کوئی کام پینڈنگ میں ہے یا کوئی رکاوٹ آ چکی ہے، تو اس کی رکاوٹ دور ہو جائے گی اور اس کا وہ کام بحال ہو جائے گا، اس میں آسانی ملے گی اور وہ چل پڑے گا.